इंतहाई मुतनाज़ा, हाईली कॉन्ट्रोवर्शियल और ये स्याह तरामीम है जिनको मुतारिफ़ करवाने की कोशिश की गई। और अहम बात यह है कि जिस तरह से मुतारिफ़ करवाने की कोशिश की गई, कहा जाता है कानून के ज़ुबान में जस्टिस रश्ड जस्टिस क्रश्ड। अगर आप इंसाफ को हंटर लेके भगाएंगे तो इंसाफ कुचला जाएगा। तो इन्होंने इंसाफ को, आवाज़ को कुचलने की कोशिश की। हमने सबसे पहले आज से 3 दिन पहले वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ साहब से मुलाकात की, सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब से मुलाकात की। हमने उनसे गुजारिश की कि आप खुदारा कंसल्टेशन के प्रोसेस को, मुशावरत के प्रोसेस को वसी करें, ब्रॉडर करें। आखिर ऐसी कौन सी उफ्ताद आ गई है, कौन सी क़यामत टूट पड़ी है कि आपने इसको अभी के अभी हबड़ दबड़ में रातों रात इस स्याह कानून को मंजूर करवाना ही करवाना है। अगर आज नहीं होगा तो कल हो जाएगा। आप हुकूमत है, रियासत है, ताकत है, आपके पास नंबर गेम पूरी है, लेकिन कम अज़ कम एक भरम तो आप रहने दें कि डेमोक्रेसी के अंदर जो स्पिरिट है वो कैसे बरकरार रखी जाती है। और उन्होंने इस बात को एतराफ़ किया इसका कि हाँ, हमारी गलती है कि हम आपसे मुशावरत नहीं कर सके। और उन्हीं के कहने पर हमने आज सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी है और ऑन इंटीरियर उसमें शिरकत की। जो जॉइंट एक्शन कमेटी है हमारी बाकी सहाफ़ती तंजीमों की, उनकी तरफ से एक लेटर वहाँ पे मौसूल हुआ। हम एंकर्स की तरफ से वहाँ हमारी नुमाइंदगी थी और हमने वहाँ कुछ तजावीज़ रखनी थी, लेकिन 30-35 मिनट के प्रोसेस के अंदर अंदर उन्होंने बुलडोज कर दिया इस कानून को और उन्होंने फौरी तौर पे उसको मंजूर करवा लिया। हालांकि ये वो कानून है जिसका इतलाक चंद 100, चंद हज़ार, चंद लाख नहीं बल्कि करोड़ों पाकिस्तानियों पर होगा, जिसके हाथ में फ़ोन है, कोई इंफॉर्मेशन सिस्टम है, कोई डिजिटल गैजेटरी है, डिवाइस है, वो अब इसके ज़ुमरे में हुकूमत, रियासत उसको ला के और उसको इंतकाम का निशाना बना सकती है। हम शुक्रगुजार हैं कि चेयरमैन साहब ने कहा है कि वो हमारे साथ हमारी इस कॉज़ में हम आवाज़ होंगे। हमारी बाकी तंजीमें भी, हम वकला से राब्ते में हैं, हम सिविल सोसाइटी से राब्ते में हैं, हम ह्यूमन राइट्स की तंजीमों से राब्ते में हैं और हम इसको इंशाल्लाह वसी करेंगे। अगर तहरीक इंसाफ के ज़माने में एक कानून लाया जा रहा था PMDA का, हम खड़े हुए उस वक़्त भी, उस कानून को हुकूमत ने वापस लिया। उस वक़्त अफसोस की बात आप ये देखें कि शहबाज शरीफ उस वक़्त अपोजिशन लीडर थे, असद कैसर साहब स्पीकर थे और बिलावल साहब जो हैं वो और शहबाज शरीफ दोनों आज़ादी सहाफ़त के चैम्पियन बन के हमारे पास आते थे कि जी हम आपके साथ खड़े हैं। आज उन्हीं की नाक तले एक कानून जो है वो उससे भी ज़्यादा लीथल जो है उसको पास सेनेट से हो गया, कौमी असम्बली से हो गया और आज सेनेट से भी उसको करवा के, जारी बात है, वो एक कानून बनने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एंकर एसोसिएशंस का वफ़द हमारे पास आया था। हम उनके आने को बड़े कदर के निगाह से देखते हैं। उनकी सारी रिज़र्वेशन को बड़े गौर से सुना है 45 मिनट, और उनकी सारी रिज़र्वेशन में बहुत बड़ी एक पॉइंट है और वो यही है कि कोशिश की जा रही है न सिर्फ ये कि रश करके जल्द से जल्द लेजिस्लेशन की जाए, जो कि इस हुकूमत का एक तौर इम्तियाज़ रहा है। जब से ये हुकूमत आई है चंद ही मिनटों में ये लेजिस्लेशन पास का बिल आ जाता है असम्बली में। उसके साथ यही कहा जाता है कि इस बिल को 1 गो में कंसिडर करे, साथ ही कहता है बिल पास हो जाता है। इस वक्त जिस तरीके से कतगने लगाने जाने की कोशिश की जा रही है और इसको क्रिमिनलाइज़ किया जा रहा है कि आइंदा कोई बंदा फेक न्यूज़ के आड़ में जिस उठाया जाए, इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने असम्बली के फ्लोर पे भी इसकी मजम्मत की है। इसके ख़िलाफ़ असम्बली के बाहर भी हमने एहतजाज किया है। हम इन जर्नलिस्टों के साथ, अपने मीडिया के साथ शाना बशाना खड़े, इनके जायज़ हकूक़ है उसके लिए हम कोशिश करेंगे। ये जो मीडिया है ये स्टेट का चौथा पिलर है। अगर आप इसको कमज़ोर करेंगे तो आप रियासत को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे हैं। न सिर्फ ये कि आप जल्दबाजी में ये कानून साजी कर रहे हैं और इनका वर्शन आप नहीं सुन रहे जिस तरह बाकी कवानीन में आपने नहीं सुना, बल्कि इससे आप एक नई अजियत में लोगों को मुब्तला कर रहे हैं। वाहिद एक मीडियम रह गया जो आवाम को दूसरा जो रुख है वो दिखाता है। 2022 में जबकि पाकिस्तान TV जो है, टेलीविज़न, वो अपनी अफादियत खो चुका है और लोगों के सामने जो प्राइवेट चैनल है या सोशल और डिजिटल मीडिया है उसके ज़रिए से हकीकत का पता चल रहा है। आप कोशिश कर रहे हैं कि उनको मुकम्मल तौर पर ख़त्म करें। इन क़वानीन के आड़ में
لوگوں کے پاس جو بھی آواز پہنچتی ہے آپ اس کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور میڈیا والوں کے ساتھ شانہ بشانہ کڑے جس فورم میں بھی جانا ہوا ہم ان کے ساتھ انشاءاللہ تعالی جانیں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ اگر یہ لا پاس بھی ہو جائے اور یہ ان کو چیلنج کرے تو عدلیہ سے بھی یہ امید ہے انشاءاللہ تعالی کہ یہ سیٹسفائیڈ ہوگا, اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا. دوسری بات یہ میں کہوں, آج کے پی ہاؤس میں علی امین گنڈاپور صاحب نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی. 20 سے زیادہ پولیٹیکل پارٹیز نے شرکت کی, زیادہ تر ریلیجس پارٹیز تھی جنہوں نے شرکت کی. اس کا اعلامیہ بھی انشاءاللہ تعالی آپ کے پاس آئے گا اور اس کی جو ساری کنسنسس ڈیولپڈ ہو گئی وہ بھی آپ کے پاس آئے گا. پاکستان تحریک انصاف اور کے پی کے کی حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ ٹیررزم کے خلاف اور کرم کے ایشوز پہ ایک کنسنسس ڈیولپ کی جائے تاکہ ایک لوگوں کا جو مسائل ہے اس کا ایک سلوشن پولیٹیکل ہم نکالیں. اپنے لوگوں کے ساتھ آپ لڑ نہیں سکتے. اپنے لوگوں کو بے در کرنے سے بچانے کے لیے ڈائلاگ واحد طریقہ ہے. اس پہ انشاءاللہ تعالی سارے پولیٹیکل پارٹی کی کنسنسس ہو گئی ہے. وہ آج صبح 11 بجے سے میٹنگ شروع ہو گئی تھی, 2:30 تک وہ میٹنگ جاری رہی. سارے علماء کرام نے اور کابرین نے اپنے اپنے رائے کا اظہار کیا ہے. انشاءاللہ تعالی پوری تفصیل آپ کے ساتھ وہ آ جائے گی. جی بسم اللہ بس ایک منٹ بات کرتے ہیں کوشچن. میں سب سے پہلے تو جو پیکا ایکٹ نیشنل اسمبلی سے پاس ہوا ہے اور پھر سینٹ میں بھی آج اسٹینڈنگ کمیٹی نے اس کو اپروو کیا ہے اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ جو ہے نا ابھی جو اجلاس شروع ہوگا اس سے پاس کریں گے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ان کا آغاز جو ہے نا مریم نواز نے پنجاب سے کیا تھا جو عتق عزت کے نام سے ایک قانون پاس کیا اور اس کے یہ اس کا ایک دوسرا شکل ہے. یہ بنیادی طور پر جو قوانین لے کے آ رہے ہیں یہ مارشل لا پلس ہے. یعنی جس طرح مارشل لا میں بنیادی حقوق معطل ہوتے ہیں تو اس قوانین کے ذریعے پارلیمنٹ جو ہے نا وہ ریڈنڈنٹ ہو گیا ہے. نہ اسمبلی میں بات نہیں پہنچا سکتی ہے, نہ کھل کے بات ہوگی. اور ابھی جو ہمارے جس طرح بیرسٹر صاحب نے کہا کہ جو ایک اوپن تجزیے ہوتی تھی, ڈسکشن ہوتی تھی, اس کے اوپر بھی تمام جو ہے نا اداروں کو اور تمام جو ٹی وی چینلز کو PTV 2 بنایا جائے گا. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ جرنلزم کو دبانے کے لیے اور خاص کر سوشل میڈیا کو دبانے کے لیے یہ سب سے زیادہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ تحریک انصاف کے خلاف کر رہے ہیں. ہمیں ان کا اندازہ ہے, ہم نے جو اینکر ایسوسیشن کی وفد ہمیں ملا ہے ہم نے یہ اس کو ایشورنس کی ہے کہ ہم اس کے خلاف ملک کی تحریک میں بھرپور ساتھ دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہم ایک بنا رہے ہیں, ایک الائنس بنا رہے ہیں اور ہم 1-2 ہفتوں میں انشاءاللہ ایک بہت بڑی تمام پولیٹیکل پارٹی جو اپوزیشن سے تعلق رکھتی ہیں, جو انٹیلیجنسیا ہے, جو لیگل پیٹرنیٹی بار ایسوسیشن ہے, میڈیا ہے, آپ سب کو بلائیں گے اور ایک قومی ایجنڈا بنائیں گے. اور اس قومی ایجنڈے میں جو ہے نا ہم نے بنیادی نقطہ یہ ہوگا کہ ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے. ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں, ہم آپ کے ساتھ اس طرح ہیں کہ جیسے آپ اپنے ساتھ خود ہیں. یعنی ہم اور آپ اس معاملے میں ایک ہیں, بھرپور طریقے سے آواز اٹھائیں گے. یہ ملک جو ہے اس طرح نہیں چلایا جا سکتا. ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن, ملک میں اکانومی کی سچویشن, اور ملک میں اگر یہ ریپبلک بنانا چاہتے ہیں تو اس کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے نا اس معاملے میں آپ سے 2 قدم آگے ہوں گے انشاءاللہ. بیرسٹر گوہر صاحب, کل 28 کو جو اجلاس بلایا گیا ہے کیا اس میں آپ جا رہے ہیں جو حکومتی کمیٹی کا اجلاس اسپیکر نے بلایا اور آپ کو بھی؟ نہیں دیکھیں, جہاں تک ڈائلاگ کا تعلق ہے حکومتی کمیٹی کا اور پاکستان تحریک انصاف کی کمیٹی کا, ہم نے اعلان کیا ہوا, خان صاحب کی یہی ہدایات تھی. 7 دن کا ٹائم دیا گیا تھا ان کو کہ آپ کمیشن بنا لے, کمیشن کا اناؤنس کر لے, پھر آگے جا کے آپ کے ساتھ چوتھی نشست پہ بیٹھیں گے. اور ہم کہہ چکے ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ ہائے ہلو کے لیے نہیں بیٹھ رہے تھے اور نہ ہی ہم نے فوٹو سیشن کے لیے ان کے ساتھ بیٹھنا ہے, کیونکہ وہ ڈائلاگ کال اب ہوا ہے, ابھی تک حکومت نے اعلان بھی نہیں کیا وہ کمیشن کا. لہٰذا کل کی میٹنگ میں ہم شرکت نہیں کریں گے. ہم نے انفارم کر دیا ہے سیکرٹری کو. سر, سینٹ کی داخلہ کمیٹی سے PTI کے سینیٹر نے اس کو آگے بڑھانے میں تعاون کیا ہے, تو یہ PTI کی پالیسی ہمیں نظر آ رہی ہے. اور دوسرے ان بیانات سے ہمیں دوہرا معیار اس لیے بھی نظر آ رہا ہے کیونکہ گزشتہ جو پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ تھی, فیصل مشترکہ سینٹ اور قومی اسمبلی, فیصل سلیم اس میں شریک ہوئے. ذرائع بتا رہے ہیں انہوں نے انپٹ بھی دیا, مشاورت بھی سیاسی رہنماؤں سے آپ اس میں کی. اتنی قربتیں ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ نے کھل کر سپورٹ کیا. نہیں دیکھو, جہاں تک
जहाँ तक आपने उसके चेयरमैन का किया, जो लॉ पास हो जाता है वो रूल ऑफ बिज़नेस के मुताबिक उस कमेटी में जाता है जिससे वो रिलेट करता है। तो ये इंटीरियर मिनिस्ट्री में वहाँ गया है और ये गया हुआ इंटीरियर मिनिस्ट्री ऑफ दी सेनेट में। वो फैसल सलीम हमारा सेनेटर था, हमने उसको शोकाज दिए हैं, शोकाज पे हम उसके ख़िलाफ़ प्रोसीड कर रहे हैं। वो अगर वहाँ आया था जॉइंट सेशन के वक्त पे तो वो अपोजिशन की तरफ ज़रूर आया था, नहीं तो उसके साथ कोई कंसल्टेशन हुई है, नहीं हमने उसको किसी कंसल्टेशन के प्रोसेस में शामिल किया। तो हम किसी भी सेनेटर को अच्छा नहीं समझते अगर वो इसके हक़ में वोट देता है। हमारे किसी कैंडिडेट ने इसके हक़ में वोट नहीं दिया। देखो उसका ऑलरेडी हम शोकास्टों के दे चुके हैं, तो हम एक्शन लेंगे। जी सेनेटर इरफान सदीकी साहब ने आज कहा है कि मुज़ाकराती अमल आगे नहीं बढ़ सकता, हम किसी को छत पे खड़े होकर आवाज़ नहीं दे सकते, अगर वो नहीं